बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत खुबाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक रोज़ मैं हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गया और ये वो ज़माना था जब हम पर खूब जुल्म किया जाता था। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, क्या आप हमारे लिए दुआ नहीं फरमाते? मेरे अल्फाज सुनते ही आप सीधे होकर बैठ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक सुर्ख हो गया। फिर आपने फरमाया, तुमसे पहली उम्मत के लोगों को अपने दीन के लिए कहीं ज़्यादा अजाब बर्दाश्त करना पड़े। इनके जिस्मों पर लोहे की कंघियाँ की जाती थीं, जिससे इनकी खाल और हड्डियाँ अलग हो जाती थीं, मगर ये तकलीफ़ भी उन्हें इनके दीन से ना हटा सकी। इनके सरों पर आरे चला चला कर इनके जिस्म दो कर दिए गए, मगर वो अपना दीन छोड़ने पर तैयार फिर भी ना हुए। इस दीन इस्लाम को अल्लाह ताला ने इस तरह फैला देगा कि ना के मकाम से हज़र मौत जाने वाले सवार को सिवाय अल्लाह ताला के किसी का खौफ नहीं होगा। यहाँ तक कि चरवाहा को अपनी बकरियों के मुतालिक भेड़ों का डर नहीं होगा। हज़रत खुबाब बिन अर्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, आग धकाई गई, फिर वो आग मेरे कमर पर रख दी गई और फिर इसको इस वक्त तक नहीं हटाया गया जब तक कि वो आग मेरी कमर की चर्बी से बुझ ना गई। ऐसे ही लोगों में हज़रत उमार बिन यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। हज़रत अमार बिन यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इनके दीन से फेरने के लिए मुशरिकों ने तरह तरह के जुल्म किए, आग से जला जला कर अजाब दिए, मगर वो दीन पर कायम रहे। अल्लामा इज़्म जोज़ी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, एक मरतबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरफ तशरीफ़ ले जा रहे थे। इस वक्त हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आग से जला जला कर तकलीफ़ पहुँचाई जा रही थी। इनकी कमर पर जलने की वजह से कोढ़ जैसे सफ़ेद दाग पड़ गए थे। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके सर पर हाथ फेरा और फरमाया, ए आग ठंडी हो जा और सलामती वाली बन जा, जैसा कि तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए हो गई थी। इस दुआ के बाद इन्हें आग की तकलीफ़ महसूस नहीं होती थी। हज़रत उम्मे हानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहती हैं कि हज़रत अमार बिन यासिर, इनके वालिद यासिर, इनके भाई अब्दुल्ला और इनकी वालदा समिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, इन सभी को अल्लाह का नाम लेने की वजह से सख्त तरीन अजाब दिए गए। एक रोज़ जब इन्हें तकलीफ़ पहुँचाई जा रही थी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरफ से गुज़रे। आपने इनकी तकलीफ़ को देख कर फरमाया, आए अल्लाह, आले यासिर की मग़फ़रत फरमा। इनकी वालदा समैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अबू जहल के चच्चा हुज़ैफ़ा बिन इब्ने मुग़ीरा ने अबू जहल के हवाले कर दिया। ये इसकी बांदी थी। अबू जहल ने इन्हें नेज़ा मारा, इससे वो शहीद हो गईं। इस तरह इस्लाम में इन्हें सबसे पहली शहीद होने का एज़ाज़ हासिल हुआ। आखिर इन्हीं मज़ालिम की वजह से हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी शहीद हो गए। अपने इन मुज़ालिम और बदतरीन हरकत के साथ साथ ये लोग हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुआजिज़ात का मुतालबा भी करते रहते थे। एक रोज़ अबू जहल दूसरे सरदारों के साथ हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और बोला, अय मोहम्मद, अगर तुम सच्चे हो तो हमें चाँद के दो टुकड़े करके दिखाओ, वो भी इस तरह कि एक टुकड़ा अबू कबीस पहाड़ पर नज़र आए और दूसरा कायाकान पहाड़ पर नज़र आए। मतलब ये था कि दोनों टुकड़े काफ़ी फासले पर हों ताकि इसके दो टुकड़े होने में कोई शक ना रह जाए। इस रोज़ महीने की 14वीं तारीख थी। चाँद पूरा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी ये अजीब फरमाइश सुनकर फरमाया, अगर मैं ऐसा कर दिखाऊं
تو کیا تم ایمان لے آؤ گے؟ انہوں نے ایک زبان ہو کر کہا، ہاں بالکل ہم ایمان لے آئیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی کہ آپ کے ہاتھ سے ایسا ہو جائے۔ چنانچہ چاند فوراً دو ٹکڑے ہو گیا۔ اس کا ایک حصہ ابو قبیس کے پہاڑ کے اوپر نظر آیا، دوسرا کایاکان پہاڑ پر۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لو اب گواہی دو۔ ان کے دلوں پر تو قفل پڑے تھے، کہنے لگے محمد نے ہم لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا ہے۔ کچھ نے کہا محمد نے چاند پر جادو کر دیا ہے، مگر ان کے جادو کا اثر ساری دنیا کے لوگوں پر نہیں ہوا سکتا۔ مطلب یہ تھا کہ ہر جگہ کے لوگ چاند کو دو ٹکڑے نہیں دیکھ رہے ہوں گے۔ اب انہوں نے کہا، ہم دوسرے شہر سے آنے والے لوگوں سے یہ بات پوچھیں گے۔ چنانچہ جب مکہ سے دوسرے شہروں کے لوگ آئے تو انہوں نے ان سے پوچھا۔ آنے والے سب لوگوں نے یہی کہا، ہاں ہاں ہم نے بھی چاند کو دو ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھا تھا۔ یہ سنتے ہی مشرک بول اٹھے، بس پھر تو یہ عام جادو ہے، اس کا اثر سب پر ہوا ہے۔ کچھ نے کہا یہ ایک ایسا جادو ہے جس سے جادوگر بھی متاثر ہوئے ہیں، یعنی جادوگروں کو بھی چاند دو ٹکڑے نظر آیا ہے۔ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ قمر کی آیت نازل فرمائی۔ ترجمہ: قیامت نزدیک آ پہنچی اور چاند شق ہو گیا، اور یہ لوگ کوئی معجزہ دیکھتے ہیں تو ٹال دیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ جادو ہے جو ابھی ختم ہو جائے گا۔ مختلف قوموں کی تاریخ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ چاند کا دو ٹکڑے ہونا صرف مکہ میں نظر نہیں آیا تھا، بلکہ دوسرے ملکوں میں بھی اس کا مشاہدہ کیا گیا تھا۔ اسی طرح ایک دن مشرکین نے کہا، اگر آپ واقعی نبی ہیں تو ان پہاڑوں کو ہٹا دیجئے جن کی وجہ سے ہمارا شہر تنگ ہو رہا ہے، تاکہ ہماری آبادیاں پھیل کر بس جائیں، اور اپنے رب سے کہہ کر ایسی نہریں جاری کرا دیں جیسی شام اور عراق میں ہیں، اور ہمارے باپ دادوں کو دوبارہ زندہ کرا کے دکھائیں۔ ان دوبارہ زندہ ہونے والوں میں قصی بن کلاب ضرور ہو، اس لیے کہ وہ نہایت دانا اور عقل مند بزرگ تھا۔ ہم اس سے پوچھیں گے، آپ جو کچھ کہتے ہیں سچ ہے یا جھوٹ؟ اگر ہمارے ان بزرگوں نے آپ کی تصدیق کر دی اور آپ نے ہمارے یہ مطالبے پورے کر دیے تو ہم آپ کی نبوت کا اقرار کر لیں گے اور جان لیں گے کہ آپ واقعی اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو ہماری طرف رسول بنا کر بھیجا ہے، جیسا کہ آپ دعویٰ کرتے ہیں۔ ان کی یہ باتیں سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے ان باتوں کے لیے تمہاری طرف رسول بنا کر نہیں بھیجا گیا، بلکہ میں تو اس مقصد کے لیے بھیجا گیا ہوں کہ ایک اللہ کی عبادت کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، برے وقت سے ہمیں ہمیشہ ہمیشہ بچائے رکھے، اور ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔